तहरीक इंसाफ के कुछ लोग करोड़ों में अरबों में बिके, उनमें क्या ज़ैन कुरैशी भी शामिल हैं बिकने वालों में? जो चीज़ लोगों को पता नहीं है, ये बिकवाने के अमल में ऐसे लोग भी हैं जो अभी तक हमारे साथ हैं और लीडर बने हुए हैं। सुने ना यार, क्यों एक बात तो मुकम्मल होने दो ना। एक सवाल होता है, ऊपर से दूसरा सवाल करते हो। जिन लोगों ने बिकवाया है असल गंदे वो हैं और अभी तक लीडर बने हुए हैं। वो कौन ये कौन है? मरवत साहब, ये तो आप इस तरह कह रहे हैं कि जो इस वक्त क़यादत है ग्राउंड पे, उन्होंने खुद लोग जो हैं हवाले किए नहीं, हैं ये हुकूमत के। क़यादत देखिए, क़यादत जो अली अमीन खान है, बैरिस्टर गौर है, उमर अयूब है, इनकी नीयतों में मुझे कोई शक नहीं है, ठीक है ना। लेकिन अभी भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस फेल में सहूलत करी। मरवत साहब उनका नाम अगर लें, ज़रा थोड़ा सा खुलकर बताएं। आप लोग लड़ाए ना तो थाने बाने आपको मिल जाएंगे। मरवत साहब उनके नाम लें, यार आपको नाम पता है? छोड़ो, मैं ऑलरेडी सुने ना, ऑलरेडी मैं भुगत चुका हूँ। वैसे भी इन्होंने जाके मुझे तो पार्टी से ही निकलवा दिया था। पार्टी निकलवाने के चक्करों से मैं मुबर्रा हूँ और ना मतलब ये कि उन लोगों में हूँ जो मिन्नतें और तरले करें। लेकिन एक बात बता दूँ कि ये एहतजाज, ये जो पॉलिसी, हमारी नाकामियाँ पे दर पे, सबसे बड़ी नाकामी ये हैं कि किस तरह हमारे 11 से 15 लोग जो हैं बिक गए। ये नाकामी है, क्यों कर हम इनको संभाल नहीं सके और ये हर चीज़ में हम नाकाम हो रहे हैं। तो लिहाजा इसका ये होना चाहिए, एहतसाब होना चाहिए। बस लोगों को ये पढ़िए, कोई कहता है मुझे कोर कमेटी में ले जाओ, कोई कहता है मुझे पॉलिटिकल कमेटी में ले जाओ। तो ये जब एहतजाज हम कर रहे थे इस वक्त तो ये कोई कमेटियाँ नहीं थी। तो लिहाजा जितने दो, देखिए टू द पॉइंट, दो टोक अल्फाज में एक फ़ैसला हो कि देखिए फिल वक्त हमें खान की रिहाई के लिए फ्री खान नाउ, वन पॉइंट एजेंडा होना चाहिए और एहतजाज करना चाहिए। एहतजाज वो करें जो कर सकते हैं, यही मैं बार बार कह रहा हूँ। और अगर एहतजाज की शक्ल ये होगी जो थी, मैं ऐसे किसी एहतजाज का सब बबांगे दहल कहता हूँ न बनूंगा और न मैं किसी के पीछे तालियां बजाने वाला हूँ। एहतजाज की जिम्मेदारी देते हैं, कबूल है। दूध का दूध पानी का पानी 10-15 दिन के अंदर पता चल जाएगा ना। लेकिन ऐसे लंगड़े लूले एहतजाज हो गई। अच्छा, अभी ये बताइए, जो आईनी तरमीम है, इमरान खान के कहने पर जो इस वक्त लीडरशिप है उनकी जानिब से मुखालफत तो की गई है, लेकिन अभी जो आईनी तरमीम हो चुकी हैं, इनके अंदर जो कमेटी बनाई जा रही है चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए, उसकी अब नाम भी फाइनल कर दिए गए हैं। तो क्या ये तो फिर एक्सेप्ट कर लिया आपने तरमीम जो हुई हैं, जो इस वक्त लीडरशिप है ग्राउंड? और एक मेरी शर्त और भी होगी, ये मैं कहूँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पहले मैं खान साहब को कहूँगा ऐलान कर दे कि ये लोग जो बैरून मुल्क बैठ के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पे इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं और इदारे, फौज, इस्टेब्लिशमेंट, जहाँ पे गलती होती है हम भी बुरा भला कहते हैं, लेकिन एक हद के अंदर रहते हुए गालम गलोच से हम इदारों का इस्तेक़बाल नहीं करते हैं। लेकिन वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम इस्तेमाल करते हुए ये इम्प्रेशन देते हैं और पीटीआई के नासमझ लोग जो हैं इनके पीछे। तो एक मैं ये कहूँगा कि पीटीआई बहैसियत पार्टी डिनाउंस कर दें, कंडेम कर दें और वर्करों को कह दें कि इन लोगों को हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, क्योंकि इन लोगों के अवामिल। मैं आपको एक बात बता दूं, खान के ख़िलाफ़ 2 केसेस जो हैं वो सोशल मीडिया पे इन लोगों की हरकतों की वजह से खान को नताइज भुगतने पड़े। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो उसके कीमत जो हैं पीटीआई ने अदा की है। वहाँ वो यूट्यूब पे व्यूज़ बनाने और पैसे कमाने के चक्कर में ऐसी जो इख्तिरात करते हैं, तो लिहाजा ये चीज़ भी मैं सामने रखूँगा। न कि सिर्फ ये 2-3 लोग, बल्कि 6-7 लोग ऐसे हैं जो सोशल मीडिया पे पीटीआई को मिसयूज़ कर रहे हैं और ऐसे लोगों को जो पार्टी का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसे लोगों को डिनाउंस करें ताकि ये चीज़ डिस्पेल हो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं
وہ اداروں کے خلاف گالم گلوچ کی حد تک آئی. سر یہ بتائیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب 3 دن بعد جا رہے ہیں, آپ ان کو کی خدمات کو کس انداز میں الوداع کہیں گے اور کیا کہیں گے؟ بس میں شارٹ میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کی تاریخ نے جسٹس منیر پرو پیدا کر دیا. باقی جو ہیں حساب ہوگا تمام منصفین کا, اور منصفین کا حساب بڑا ہی نازک بھی ہوتا ہے اور بڑا سخت ہوتا ہے. جو اس 1 سال میں پاکستان کے اندر اور پی ٹی آئی کے ساتھ اس عدالت میں ہوا وہ ایک تاریخ ہے. اسی لیے تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب اس کی شان میں تعریفوں کے پل باندھے, میں نے کہا تھا کہ آپ کا یہ بیان آپ کو سوٹ نہیں کرتا ہے. 3 دن رہ گئے ہیں, کتنے صورت کے ساتھ یہ ہمارے لوگوں کو ڈسکوالیفائی کرتا گیا. اور جناب یہ فیصلہ, جس فیصلے کے ذریعے ضمیر فروشی جو ہے اس کا راستہ کھولا گیا, اس آئینی ترمیم کا راستہ کھولا گیا, اور یہ سب کچھ سہولت کاری سے ہوا. نہ ہوتا نا یہ لوگ ہمارے اگر افواہ بھی ہو جاتے تو ان کے کسی کام کے نہیں تھے, کیونکہ ووٹ ان کا کاسٹ ہی نہ ہوتا, کاؤنٹ ہی نہ ہوتا. تو لہذا وقت جو ہیں, اور یہ تمام جج صاحبان جو اتنے مسندوں پہ بیٹھے ہیں, 2 سال ہیں, کسی کے 3 سال ہیں, وقت گزر جاتا ہے یوں صورت کے ساتھ. لیکن جب یہ گزر جاتا ہے نا تو تب آئیں اور فریاد کرتے ہیں کہ کاش ہمیں اس وقت ادراک ہوتا. مطلب صاحب مبارک زیب جیسے نوجوان کو جو شعر پڑھا تھا آئینی ترمیم سے پہلے, اس پہ کیا کہیں؟ نواز شریف صاحب جو ہے وہ شعر تو پڑھا تھا, میں بھی جوابی شعر کہنا چاہتا تھا, اسپیکر صاحب نے مہلت ہی نہیں دی. آج میں وہ شعر کا جواب دوں گا. مطلب صاحب مبارک زیب جیسا نوجوان پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ گیا تو کیا کے پی کے میں ڈاؤن فال شروع ہو گیا پی ٹی آئی کا؟ مبارک زیب جیسے نوجوان کو قائل نہیں کر سکے, نون لیگ میں شامل ہو گئے. نہیں, مبارک زیب جو ہیں ان کا بھائی میرا دوست تھا مرحوم شہید ریحان زیب, لیکن جب پی ٹی آئی نے ان کو ٹکٹ نہیں دیا تو میں گیا کمپین کے سلسلے میں, اور وہاں باجوڑ کے لوگوں کو بتایا. باجوڑ کے لوگ اور بلکہ پشتونخوا کے بہت سارے لوگ اس کے حق میں نکلے ہوئے تھے اور اس کو کامیاب کرایا. یہ ہم جب آ جاتے ہیں, یہ نشست, یہ منصب صرف ہمارا نہیں ہوتا ہے, ہمارے ووٹر سٹیک ہولڈرز ہیں, ہماری شناخت, ہمارا قبیلہ, ہماری کاسٹ, ہمارے والدین کی تربیت. اور یہ جو گئے ہیں, یہ عثمان اور یہ چھتڑ اور قریشی اور فلاں اور فلاں, کیا منہ دکھائیں گے؟ 1 ارب روپے ملے نا, 1 ارب روپے جو ہیں اس سے زیادہ 1 ارب 25 کروڑ ملے ہیں, تو یہ پیسے کب تک ساتھ دیں گے؟ لیکن جو اپنی خاندان کے لیے, اپنے حلقے کے لیے جو انہوں نے بدنامی لے لی ہے اور اپنی مٹی پلید کی ہے, تو لہذا, اور یہ جو باجوڑ کے لوگوں کو میں گلہ کروں گا, بڑا مجھے کنڈیم کر رہے تھے نا کہ زیادتی کی ہیں آپ آئے اور میرے خلاف کمپین بھی چلائی. اب جواب دو باجوڑ کے لوگوں کہ تمہارا فیصلہ جو ہے بحیثیت قوم غلط تھا, اور آج آپ کی اس نمائندے کی فیصلے کی وجہ سے پورے باجوڑ کی طرف انگلیاں اٹھ رہی ہیں. اور باقی ان کا تو میں ذکر ہی نہیں کر رہا ہوں, وہ جو ایک سانڈ کی طرح تھا, وہ جو سہوال والا ہے, عثمان نام ہے نا, اور ایک اور تھا خبیث, چہرہ چھپا رہا تھا. ہم تصویر لے رہے تھے میں اور عمر ایوب, لہٰذا, اور یہ اب عوام کا کس طرح سامنا کرنا پڑیں گے. مجھے پتہ ہے یہ پبلک میں جائیں گے لوگ, ان کے منہ پہ گوبر ملیں گے.